बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को कई ऐसी दुआएं सिखलाई हैं जिनका सुबह शाम विर्द जानो माल की हिफाजत के लिए बहुत मुफीद है और हर दौर में इसकी बरकत से उम्मत मुस्तफीज हुई है। उन्हीं दुआओं में से एक बहुत ही अहम और बहुत ही मुजरब दुआ वो है जो दुआए अनस के नाम से मौसूम है, क्योंकि ये दुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु को सिखलाई थी। इसलिए आज के हालात में तमाम मुसलमानों से गुजारिश है इस दुआ को जरूर याद करें और अहलो अयाल और दोस्तों को अहबाब को याद कराएं और सुबह शाम इसको जरूर पढ़ें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हर कदम पर अल्लाह की हिफाजत आपके साथ होगी। उमर बिन अबान कहते हैं, हजाज बिन यूसुफ ने मुझे अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु को लाने के लिए भेजा और मेरे साथ कुछ घुड़सवार और कुछ फौज के प्यादे थे। हम उनको लेकर हजाज बिन यूसुफ के पास पहुँचे तो उनसे हजाज ने पूछा, क्या तू अनस बिन मालिक है? कहा हाँ। हजाज ने कहा, क्या तू वो शख्स है जो मुझे बुरा भला कहता है? अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया, जी हाँ, ये तो मुझ पर और तमाम मुसलमानों पर वाजिब है, क्योंकि तू इस्लाम का दुश्मन है। तूने अल्लाह के दुश्मनों की इज्जत अफजाई की है और अल्लाह ताला के दोस्तों और वलियों को जलील किया है। हजाज ने कहा, क्या तुम्हें मालूम है कि मैंने तुम्हें क्यों बुलाया है? फरमाया, नहीं मालूम। हजाज ने कहा, मैं तुझे बुरी तरह कत्ल करना चाहता हूँ। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अगर मैं तेरी बात के सही होने का यकीन रखता तो अल्लाह को छोड़कर तेरी इबादत करता और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात में शक करता। मुझे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर कामिल यकीन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे एक दुआ सिखाई थी और फरमाया था, जो शख्स सुबह के वक्त ये दुआ पढ़ लेगा, कोई शख्स उसको तकलीफ पहुंचाने पर कादिर नहीं होगा और ना किसी को उस पर कुदरत हासिल हो सकती है, और मैं आज सुबह ये दुआ पढ़ चुका हूँ। हजाज ने कहा, मैं चाहता हूँ आप मुझे वो दुआ सिखा दें। अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, तू इसका अहल नहीं है। हजाज ने कहा, इनका रास्ता छोड़ दो, यानी इनको जाने दो। जब हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु वहां से निकले तो दरबान ने हजाज बिन यूसुफ से कहा, अल्लाह अमीर की इस्लाह करे, आप तो कई दिनों से इनकी तलाश में थे, जब आपने उनको पा लिया तो छोड़ दिया। हजाज ने कहा, अल्लाह की कसम, मैंने उनके कंधे पर 2 शेर देखे। जब भी मैं उनसे गुफ्तगू करता तो वो मेरी तरफ लपकते थे, तो अगर मैं उनके साथ कुछ करता तो मेरा क्या हाल होता। जब हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु की वफात का वक्त करीब आया तो उन्होंने वो दुआ अपने बेटे को सिखाई। वो दुआ ये है, बिस्मिल्लाहि अला नफ्सी व दीनी, बिस्मिल्लाहि अला अहली व माली व वालदी, बिस्मिल्लाहि अला मा आतानी अल्लाहु, अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैआ, अल्लाहु अकबरु, अल्लाहु अकबरु, अल्लाहु अकबरु व अज़्ज़ु व अजल्लु व आज़मु मिम्मा अखाफु व अहज़रु, अज़्ज़ा जारुका व जल्ल सनाउका व ला इलाहा गैरुक, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन शर्रि नफ्सी व मिन शर्रि कुल्ली शैतानिम मरीद व मिन शर्रि कुल्ली जब्बारिन अनीद, फ इन तवल्लौ फकुल हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, इन्ना वलियल्लाहुल्लज़ी नज़्ज़लल किताबा व हुवा यतवल्लस सालिहीन। दुआ के अल्फाज में मुख्तलिफ रवायात में कमी बेशी की गई है। शेख जलालुद्दीन स्यूती रहमतुल्लाह अलैह जलीलुल कद्र हाफ़िज़े हदीस हैं। उन्होंने जमाउल जवामी में नकल किया है कि अबू अल शेख ने किताबुस सवाब में और इब्ने आसाकर ने अपनी तारीख में यह वाक़या रवायत किया है कि एक दिन हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु हजाज बिन यूसुफ के पास बैठे थे। हजाज ने हुक्म दिया कि इनको मुख्तलिफ किस्म के 400 घोड़ों का मुआयना कराया जाए। हुक्म की तामील की गई। हजाज ने हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु से कहा, फरमाइए, अपने आका यानी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी इस किस्म के घोड़े और नाजो नेहमत का सामान कभी आपने देखा? फरमाया, बाखुदा, यकीनन मैंने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बदरजहा बेहतर चीज़ें देखी और मैंने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, जिन घोड़ों की लोग परवरिश करते हैं उनकी 3 किस्में हैं।
ایک شخص گھوڑا اس نیت سے پالتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرے گا اور داد شجاعت دے گا۔ اس گھوڑے کا پیشاب، لید، گوشت، پوست اور خون قیامت کے دن تمام اس کے ترازوئے عمل میں ہوگا۔ دوسرا شخص گھوڑا اس نیت سے پالتا ہے کہ ضرورت کے وقت سواری کیا کرے اور پیدل چلنے کی زحمت سے بچے، یہ نہ ثواب کا مستحق ہے اور نہ عذاب کا۔ تیسرا وہ شخص ہے جو گھوڑے کی پرورش نام اور شہرت کے لیے کرتا ہے تاکہ لوگ دیکھا کریں کہ فلاں شخص کے پاس اتنے اور ایسے ایسے عمدہ گھوڑے ہیں اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے۔ حجاج، تیرے پاس گھوڑے اس قسم میں داخل ہیں۔ حجاج یہ بات سن کر بھڑک اٹھا اور اس کے غصے کی بھٹی تیز ہو گئی اور کہنے لگا، اے انس، جو خدمت تم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، اگر اس کا لحاظ نہ ہوتا، اور نیز امیر المومنین عبد الملک بن مروان نے جو خط مجھے تمہاری سفارش اور رائٹ کے بابت لکھا ہے اس کی پاسداری نہ ہوتی تو نہیں معلوم کہ آج میں تمہارے ساتھ کیا کر گزرتا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، خدا کی قسم تو میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا اور نہ تجھ میں اتنی ہمت ہے کہ تو مجھے نظر بد سے دیکھ سکے۔ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے چند کلمات سن رکھے ہیں، میں ہمیشہ انہی کلمات کی پناہ میں رہتا ہوں اور ان کلمات کی برکت سے مجھے نہ کسی سلطان کی ستوت سے خوف ہے نہ کسی شیطان کے شر سے اندیشہ ہے۔ حجاج اس کلام کی ہیبت سے بے خود اور مبہوت ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد سر اٹھایا اور نہایت لجاجت سے کہا، اے ابو حمزہ، وہ کلمات مجھے بھی سکھا دیجئے۔ فرمایا، تجھے ہرگز نہ سکھاؤں گا، بخدا تو اس کا اہل نہیں۔ پھر جب حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کا وقت آیا، ابان جو آپ کے خادم تھے حاضر ہوئے، آواز دی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کیا چاہتے ہو؟ عرض کیا، وہی کلمات سیکھنا چاہتا ہوں جو حجاج نے آپ سے چاہے تھے مگر آپ نے اس کو نہیں سکھائے۔ فرمایا، ہاں تجھے سکھاتا ہوں، تو ان کا اہل ہے۔ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 برس خدمت کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال اس حالت میں ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے راضی تھے۔ اسی طرح تو نے بھی میری خدمت 10 سال تک کی اور میں دنیا سے اس حالت میں رخصت ہوتا ہوں کہ میں تجھ سے راضی ہوں۔ صبح و شام یہ کلمات پڑھا کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں تمام افات سے محفوظ رکھے گا۔ آج بھی اگر کوئی شخص اس دعا کو پڑھے تو کوئی ظالم اور جابر اس کو دینی اور دنیاوی نقصان نہیں پہنچا سکتا، نیز حادثات اور مشکلات سے محفوظ رہے گا۔ پڑھنے کا طریقہ اور اوقات: صبح اور عشاء کی نماز کے بعد اول اور آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کر یہ دعا پڑھیں، انشاءاللہ وہی اثرات ہوں گے جو آج سے 1400 سال پہلے کے تھے۔ دعا سکرین پر آ رہی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ دعا کو ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے فیس بک پیج قادریہ وظائف سے آپ اس دعا کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سکرین شاٹ بھی آپ ویڈیو کا لے سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔